मुजफ्फरगढ़ में आम आदमी के लिए अब अपना घर बनाना भी मुश्किल हो गया। महंगाई की बढ़ती हुई शरह में भी मुसलसल इजाफा। मजीद हमें अपडेट करेंगे आमिर डोगर। जी आमिर, आगाह करिएगा। जी बिल्कुल, अब गरीब आदमी के लिए अपना घर बनाना जो है वो तकरीबन नामुमकिन हो चुका है। गुज़िश्ता एक साल की निस्बत तामीराती मटीरियल में इस साल जो है वो 25 से 30% का इजाफा हुआ है। इस वक्त हम एक न्यूली बिल्ड जो मकान है और जो दुकानें हैं वहाँ पर इस वक्त हम मौजूद हैं। उसके मालिक हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे ज़रा इस हवाले से जानने की कोशिश करते हैं। सूरत हाल सर दस्त ये है कि 38,000 रुपए की ट्राली है और 1480 रुपए की सीमेंट की बोरी है। 8,000 रुपए की इस टाइम रेत की ट्राली है, क्योंकि इन रेत वालों को एक खूबसूरत बहाना मिल गया है कि समंदर दरिया चढ़ा हुआ है, जिसकी वजह से रेत महंगी है। अब मैं तो समझता हूं कि आजकल तामीर कराना मुश्किल नहीं बल्कि नामुमकिन हो चुका है। नामुमकिन हो चुका है। कैमरामैन अगर मेरे अक्का में दिखा सकें तो यहाँ पर जो मजदूर काम कर रहे हैं इनकी दिहाड़ियों में भी इजाफा हो चुका है। रेत जो सिर्फ मुजफ्फरगढ़ में बड़ी आसानी से मिल जाती थी, रेत की ट्रालियां या रेडियां, उनकी कीमत भी 10 से 15% जो है वो बढ़ चुकी है। मुजफ्फरगढ़ में शहरियों का यही कहना है कि तकरीबन अपना घर बनाना और अपनी छत तामीर करना अब आम आदमी की पहुंच से तकरीबन जो है वो बाहर हो चुकी है। जी आमिर, बहुत शुक्रिया अपडेट करने के लिए। खानपुर में बढ़ती हुई महंगाई, कारोबार मुश्किल, ताजिर सरापा एहतजाज। ताजिरों का वज़ीर आला पंजाब से महंगाई पर काबू पाने का मुतालबा। मज़ीद जानेंगे आमिर सुहेल से। जी बिल्कुल, बढ़ती हुई महंगाई से ताजर भी परेशान हैं। यहाँ पर खानपुर दीनपुर चौक पर ताजर सरापा एहतजाज हैं। जी बताएंगे, महंगाई है, परेशानी है, क्या कहेंगे? गुर्बत है, महंगाई है, ये टिकट से लग रहा है, बिजली का बिलों में बहुत इजाफे हुआ है। तकरीबन पहला ये एक पन का हमारी चलने दुकान का 4,000-3,500 रुपये बिल आता था, अब 9,000 और 10,000 रुपये आते हैं। घर भी चलाने हैं बच्चों का। और हमारा मेरम नवाब साहब से ये दरखास्त चाहिए, बिलों में थोड़ी सी नरमी अख्तियार कर ली। किसी लोगों को रिलीफ मिला है, किसी को नहीं मिला। सारे अवाम आपके साथ खड़े हैं और फिर भी खड़े रहेगा और इंशाल्लाह आने वाला वक्त में रहेगा। ये बताएं, महंगाई है, हर चीज की कीमतों में इजाफा हो गया है, कारोबार की क्या हालात हैं? ये 2 घंटे हो गया हम बैठे हैं सुबह से, और अगर अभी तक आपको बोली 20 रुपए का हमने ऐसा कमाई भी नहीं किया, खाया 50 नहीं खाएगा तो पे के भूखा रहते हैं। रोज बरोज नया महंगाई है। इसको थोड़ी सी मेहरबानी करके मेरम नवाब साहब से हमारा ये दरखास्त है, जिसके लिए कोई टीम बनाए। सब्जी वाले के पास जाओ अपना मर्जी करते, और के पास जाओ अपना मर्जी, फ्रूट वाले के पास जाओ अपना मर्जी कर रहे हो वगैरह। हर कोई अपना ये नहीं है सरकारी लिस्ट पे कोई नहीं बेचने। ये सरकारी कानून बनाए, एक टीम बनाए जो लोग सब कानून के मुताबिक जाए। जी बिल्कुल, महंगाई है और ताजर परेशान हैं। हर चीज की कीमतें जो हैं उनमें इजाफा हो चुका है। यहाँ ताजरों ने करते हुए वज़ीर आला पंजाब से महंगाई पर काबू पाने का मुतालबा किया है। जी आमिर सुहेल, बहुत शुक्रिया अपडेट करने के लिए। गढ़ा मोड़ में पेट्रोल मसनूआत की कीमतों में कमी के बावजूद महंगाई कम न हो सकी। ट्रांसपोर्टर्स की जानिब से किरायों में कमी न की जा सकी। मजीद जानेंगे साजिद से। आज बिल्कुल, पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में रिकॉर्ड कमी के बावजूद जो रोजमर्रा इस्तेमाल की चीजों के साथ साथ जो गुड्स ट्रांसपोर्ट और इसके साथ साथ ट्रांसपोर्टर हजरात हैं उनकी जानिब से अभी तक किरायों में कमी नहीं की गई। मेरे साथ इस वक्त कुछ शहरी मौजूद हैं, आइए उनसे बात करते हैं कि इस हवाले से उनका क्या कहना है। जी देखो जी, पेट्रोल 50 रुपए तकरीबन सस्ता हो गया। 300 रुपए लीटर सीगा तावी किराए ओही सी, हुण 250 रुपए लीटर हो गया तावी किराए ओही है। बस वाले ने 10 रुपए तक कमी नहीं की थी। इसी तरह गुड्स ट्रांसपोर्टर वा माल लैन जाइदा बिल्टी किराए दा जी 300 रुपए लीटर च बिल्टी आ रही सी, ਉਹ 250 रुपए लीटर सानू बिल्टी दे रहे हैं। लिहाजा पेट्रोल सस्ता दे हो गया, सानू किसी किस्म का किराया दे विचों कोई रिलीफ नहीं दिता गया। हुकूमत अगे साडी अपील है कि इधर भी नजरसानी की जाए, कोई साडे हाल ते रहम किया जाए। जी, जैसा कि आपने शहरी की बात सुनी, उनका कहना है कि हुकूमत की जानिब से पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतें तो कम कर दी गई हैं, लेकिन ट्रांसपोर्टर हजरात की जानिब से अभी तक किरायों में कमी नहीं की गई। इसके साथ साथ अगर बात की जाए रोजमर्रा इस्तेमाल की चीजों की, तो उसके भी रेट जो हैं वो दिन ब दिन बढ़ते जा रहे हैं। इनकी हुकूमत से अपील है कि खुदारा हुकूमत आवाम पर तरस खाए और जिस तरह पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में कमी की गई है और इसके साथ साथ जो रोजमर्रा इस्तेमाल की चीजें हैं इनके रेटों में भी कमी की जाए। मुल्तान में चैम्बर ऑफ स्मॉल ट्रेडर्स के ताजिर महंगी बिजली के खिलाफ सरापा एहतजाज की क़यादत ज़िले सदर चैम्बर ऑफ स्मॉल ट्रेडर्स शेख ताहिर अमजद ने की। सदर लोहा मार्केट शाहिद शकूर, सदर अकबर रोड साजिद रिजवान जुगनू भी शरीक। इस हवाले से मजीद जानेंगे फराज रमजान से। जी फराज, बताइएगा क्या तफसीलात हैं? जी बिल्कुल, मैं इस वक्त हरम गेट चौक पर मौजूद हूँ। बात करते चलें तो चैम्बर ऑफ स्मॉल ट्रेडर के ताजिर महंगी बिजली के खिलाफ जो है वो यहाँ पर सरापा एहतजाज है। एहतजाज की क़यादत जो है वो ज़िलाई सदर चैम्बर ऑफ स्मॉल ट्रेडर शेख ताहिर अमजद करें। बात करते चलें तो इस वक्त जो है वो
अंजुमन ताजरान अकबर रोड के सदर साजिद रिजवान जुगनू और होलसेल शूज मार्केट के सदर जो हैं वो खादिम नदीम भट्ट यहाँ पर मौजूद हैं और गुड्स ट्रांसपोर्ट के सदर राना असलम भी यहाँ पर मौजूद है। इस वक्त बात करने के लिए जिलाई सदर चैम्बर ऑफ स्मॉल ट्रेडर शेख ताहिर अमजद मौजूद हैं, इनसे जानते हैं। ताहिर भाई, क्यों एहतजाज कर रहे हैं, क्या नौबत आ पड़ी है कि ताजिर सड़कों पर आ गए? नहीं, जैसे कि आपको मालूम है कि चंद रोज़ कबल हमने एहतजाज भी किया और हड़ताल भी की। हुकूमत को फिर भी होश के नाखून ना आए। आज भी पेट्रोल की मद में कमी कर दी गई और बिजली में इजाफा कर दिया गया, 1 रुपये कुछ पैसे इजाफा कर दिया गया है। ये आए रोज़ हमें बिजली मिल नहीं रही और ये बिजली के रेट बढ़ाए जा रहे हैं। खुदारा हुकूमत होश के नाखून ले। ये आवाम जो है पहले रोटी से तंग है, अपने जीने मरने की खुशियां करने से तंग है, ये बिजली आए रोज़ बढ़ा रहे हैं। आप ये देख लें कि लोग कफन नहीं खरीद सक रहे। आप ये देखें कि लोग 2 वक्त की जो रोटी खाते थे वो 1 टाइम पर आ गए। अगर आज भी हुकूमत ने अपने इन मामलात पर नजरसानी ना की तो फिर इस पर हम मजीद एहतजाज की तरफ भी जाएंगे और शटडाउन हड़ताल की तरफ भी आएंगे। जी, अगर मेरा कैमरामैन मुगीश शहजाद आपको दिखा सके तो बात करने के लिए अकबर रोड के सदर साजिद रिजवान जुगनू मौजूद हैं, इनसे जानते हैं। भाईजान, क्या कहना चाहेंगे आप? जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। गवर्नमेंट जो है आपके सामने ही है, एक तरफ से रिलीफ देती है पेट्रोल की शक्ल में, दूसरी तरफ इन्होंने बिजली का बम गिरा दिया है। ये सफ़ेद पोश आदमी जो है ना वो बेचारा मारा गया है। लोग इतने तंग आए हुए हैं, लोग उधार पकड़ के अपना बिजली का बिल अदा कर रहे हैं। खुदा रहा है, हम तो गवर्नमेंट से ये अपील करते हैं, इस पे गवर्नमेंट से हम ये अपील करते हैं कि इस पर गौर करें। लोग खुदकुशियों पे मजबूर हो गए हैं, खुदकुशियों पर मजबूर हो चुके हैं। इस वक्त गुड्स ट्रांसपोर्ट के सदर राना असलम मौजूद हैं। राना साहब, आप क्या कहेंगे बिजली के बिलों में जालमाना टैक्सों के खिलाफ किन मुश्किलात का आपको सामना करना? भाईजान, पहले भी हड़तालें कर चुके हैं, पहले भी आपके सामने है सारा कुछ। ये देखो, पेट्रोल का, डीजल, पेट्रोल, बिजली, गैस और जुर्मानों की जो शरह है आप देख लें, वही के 2-2, 3-3 हज़ार रुपये जुर्माने। बिजली के बिल, आप बिजली के बिल देख लें, कहाँ जाएं? आप क्या खुदकशी करेंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं ये कहूँगा कि गरीब आवाम जो अपनी बच्चियों की बालियाँ कांटे बेच के बिल भर रहे हैं, हम गवर्नमेंट से अपील करते हैं कि मेहरबानी करें, बिजली के रेट कम किए जाएं, महंगाई पर कंट्रोल किया जाए। मेहरबानी करके बिजली के रेट जो है वो कम किए जाएं, महंगाई पर जो है वो कंट्रोल किया जाए। जैसे कि आपने देखा, इस वक्त जो है वो हरम गेट चौक पर मौजूद है। यहाँ पर चैम्बर ऑफ स्मॉल ट्रेडर के अहदेदारान महंगी बिजली के खिलाफ जो सरापा एहतजाज इनकी जानिब से कहा यह जा रहा है कि हुकूमत को चाहिए कि बिजली के निर्खों में जो है वो फिलफोर कमी की जाए, क्योंकि गरीब आदमी जो है वो पहले ही महंगाई से परेशान है, अब मजीद जो है वो फिलफोर कमी की जाए। बहुत शुक्रिया फराज रमजान, आप हमें तफसीलात से आगाह कर रहे थे। बिजली ना सिर्फ महंगी है बल्कि आती भी नहीं। लोग महंगाई और बिजली के बिलों से बहुत परेशान हैं। मुल्तान में ताजरों का मुआशी कत्ल बंद किया जाए, खादिम भट्ट का ऐसा कहना था। शहर औली में ट्रैफिक का निजाम दरहम बरहम। मुल्तान के अहम शाहराहों पर ट्रैफिक सिग्नल्स नस्ब ना होने से हादसात में इजाफा। चौक कुम्हारा वाला पर ट्रैफिक सिग्नल गैर फाल, शहरी खार। मज़ीद जानेंगे राना बिलाल से। जी बिल्कुल, मुल्तान शहर में ट्रैफिक के निज़ाम को बेहतर करने के लिए कोई प्रॉपर हल नहीं निकाला जा सका। बात करते हैं ट्रैफिक सिग्नल्स के हवाले से, तो मुल्तान शहर की मुख्तलिफ आम शहरों पर जो है वो ट्रैफिक सिग्नल्स ही नस्ब नहीं किए गए। जहां ट्रैफिक सिग्नल लगाए गए हैं वो फाल ही नहीं किए जा सके। हम इस वक्त मौजूद हैं मुल्तान के चौक कमारा वाला। ये मुल्तान की अहम शरह भी है, ख़ास तौर पर विहाड़ी चौक से आने वाले, 9 नंबर चौक से आने वाले और एम.ए. जना रोड से आने वाले तमाम जो ट्रैफिक है वो इस रोड पर इकट्ठी होती है और मुख्तलिफ जो है वो सड़कों की तरफ ये ट्रैफिक यहाँ से रवाना होती है। हमारे साथ शहरी मौजूद हैं, इनसे जान लेते हैं क्या कहना चाहेंगे। यहाँ पर जब किसी ने स्कूल से अपने बच्चे लेने हैं वो टाइम पे नहीं ले सकता। ट्रैफिक वाले जो हजरात हैं वो बैठे हैं अपने फ़ोनों पे मसरूफ़। ट्रैफिक सिग्नल ना होने की वजह से इतने एक्सीडेंट हो रहे हैं, इतना हिसाब किताब ऐसे गलत हो रहा है, उनको परवाह ही नहीं है। उनको यही पता है हमने सिर्फ चलान करने हैं और अपना कमीशन बनाना है। अब ये देख लें, आप इस चौक पे मेन चौक है, ये बिहाड़ी चौक से आने वाले या खानेवाल रोड से अपना लाहौर जाने वाले परेशान हैं। जो नए हजरात आते हैं उनको तो पता नहीं है ना ऊपर से पुल से जाना है या नीचे से जाना है। आया कि इस मामला को हल किया जाए। जगह पे रक्षे खड़े हुए हैं, पूरे चौक के ऊपर ना घेराव किया हुआ रक्षों ने और इशारे नहीं लगे हुए। यहाँ पर ट्रैफिक वाले यहाँ पर 15-15 खड़े हुए हैं, चलान भी नहीं कर रहे हैं, ठीक है ना, और ये रक्षे वालों को भी नहीं हटा रहे हैं। बड़ा निज़ाम गलत हुआ हुआ है। यहाँ पर इशारे लाजमी होने चाहिए, क्योंकि यहाँ पर रात को भी 11 बजे के बाद एक हादसा हुआ है इशारे ना होने की सूरत में। जिन चौक्स पर ट्रैफिक सिग्नल्स लगाए गए हैं उनको जो है वो फिलफोर जो है वो फाल किया जाए, ताकि जो हादसात रोनमा होते हैं
اس سے بچا جا سکے اور جانی مالی نقصان نہ ہو سکے. جی جانی اور مالی نقصان نہ ہو سکے. رانا بلال بہت شکریہ اپڈیٹ کرنے کے لیے. بہاولپور انتظامیہ اور میونسپل کارپوریشن کے تجاوزات آپریشن ناکام. سرعام بازاروں میں سرکاری جگہوں پر مستقل تھڑے قائم کر لیے. مزید جانیں گے محمود ظہیر سے. جی محمود آگاہ کریے گا. بالکل، بہاولپور میں میونسپل کارپوریشن کی جانب سے ضلع انتظامیہ کے زیر سایہ اسسٹنٹ کمشنر بہاولپور اور ڈپٹی کمشنر بہاولپور کے زیر انتظام میونسپل کارپوریشن نے متعدد آپریشن کیے، جس کے لیے تجاوزات کو گرایا بھی گیا اور تجاوزات کو ختم بھی کرنے کے لیے بڑے آپریشنز بھی کیے گئے، لیکن ناکام کیوں ہو جاتے ہیں؟ اس کی وجہ ہمارے بابسوخ ذرائع کے مطابق یہی بتایا جاتا ہے کہ کچھ افسران یا پھر کچھ سیاسی افراد کے فون آ جانا ہوتا ہے. لیکن چونکہ ہمارا موضوع آج یہ ہے کہ کیا میونسپل کارپوریشن کے کیے گئے تجاوزات آپریشن کے بعد بازاروں میں تجاوزات قائم ہے یا نہیں، تو قائم ہے. ہم آپ کو دکھا رہے ہیں یہ اس وقت بازاروں میں جو کہ 60-70 فٹ کے بازار ہیں، لیکن اس وقت یہاں پر تجاوزات اتنی زیادہ قائم ہے کہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہاں پر تقریباً 10 فٹ کا بازار ہوگا مشکل سے جو بچا ہوا ہے، باقی سارا بازار تجاوزات کے ذریعے کور کیا گیا ہے. تو بہاولپور شہریوں کا یہی کہنا ہے، جس میں خاص طور پہ خواتین ہے، کہ بازاروں میں آپریشن جو کیے کامیاب کیوں نہیں ہوتے ہیں. 1-2 روز کے بعد دوبارہ سے پھر انہی جگہوں پر، سرکاری جگہوں پر، بار ہم آپ کو بتا رہے ہیں کہ یہ سرکار کی جگہ ہوتی ہے جہاں پر یہ لوگوں نے سٹینڈ لگائے ہوتے ہیں اور کور لگائے ہوتے ہیں. اسی طریقے سے جیسے اگر آپ میرے یہ دکاندار دکھائیں، یہ سارا سرکار کی جگہ پر یہ پورے کا پورا سٹینڈ موجود ہے. یہ پوری کی پوری جو جگہ ہے یہ سرکار کی جگہ پہ موجود ہے. اس طرح کے مستقل تھڑے بھی بہاولپور کے ان بازاروں میں قائم ہیں، جس کے حوالے سے خواتین اور شہریوں کو شدید پریشانی کا سامنا ہے. جی محمود ظہیر ہمارے ساتھ موجود تھے، ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے. بہت شکریہ اپڈیٹ کرنے کے لیے. بہاولپور انتظامیہ اور میونسپل کارپوریشن کے تجاوزات آپریشن ناکام. سرعام بازاروں میں سرکاری جگہوں پر مستقل تھڑے قائم ہیں. متعدد تجاوزات آپریشن کے باوجود معاملہ جوں کا توں ہے. سرکاری جگہوں پر قائم تھڑے قائم کرنے والوں کا حکومت سے متبادل جگہ کا تقاضا. بتا رہے ہیں آپ کو، سرعام بازاروں میں سرکاری جگہوں پر مستقل تھڑے قائم کیے گئے ہیں. متعدد تجاوزات آپریشن کے باوجود معاملہ جوں کا توں ہے. کوٹ چوٹا میں بجلی چوروں کے خلاف کارروائیوں کا سلسلہ جاری. دوران کارروائی متعدد بجلی چور پکڑے گئے. ایکسین میپکو کے مطابق رواں برس 1100 سے زائد بجلی چوروں کے خلاف کارروائی عمل میں لائی گئی. مزید ہمیں اپڈیٹ کریں گے رانا محمد سلیم. جی بالکل، منسٹر پاور ڈویژن سردار اویس احمد خان لغاری کی ہدایت پر جو ہے کوٹ چٹا میں بجلی چوروں کے خلاف کارروائیوں کا سلسلہ جاری ہے. اس حوالے سے ایکسین میپ کو کوٹ چٹا محمد حیات تونیو کی سربراہی میں جو ہے متعدد بجلی چوروں کے خلاف کارروائی عمل میں لا کر ان کے خلاف جو ہے مقدمات درج کیے گئے ہیں. ایکسین میپ کو محمد حیات تونیو صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے بات کر لیتے ہیں. رواں تو نہیں کہہ سکتے کہ جب سے میں نے چارج لیا ہے تقریباً مجھے سال ہو گیا ہے. اس میں ہم نے جو ہے 1100 ہم نے FIR رجسٹر کروائی ہے. اس میں تقریباً 63% میں نے ریکوری کی ہے. باقی جیسے کہ آپ لوگوں کو بھی پتہ ہے کہ ہماری رینجرز لانچ کی گئی ہے، اس میں باقی بھی ایجنسیز کے ادارے ہیں وہ بھی ہمارے ساتھ دے رہے ہیں. تو ہم ڈیلی بیسس پہ اس کو زیادہ سے زیادہ ریکور کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. اور اس میں ہمیں اوپر سے یہ انسٹرکشن ہے کہ کوئی بندہ بھی ہو اس میں، انکلوڈنگ میرے آفیشیل بھی ہو، اس کے لیے بھی کوئی رعایت نہیں ہے. جی بالکل، یہاں پر بجلی چوروں کے خلاف جو ہے 1100 مقدمات درج کیے گئے ہیں، جن کو جو ہے 5 کروڑ روپے جو ہے وہ جرمانہ کیا گیا اور ان سے رقم کی وصولی کا سلسلہ جو ہے وہ اس وقت جاری ہے. جی رانا محمد سلیم بہت شکریہ اپڈیٹ کرنے کے لیے. اب بات کریں گے لودھرا کی. لودھرا میرپور جنگل سے لکڑی چور رنگے ہاتھوں گرفتار. ملزمان سے 1,60,000 مالتی لکڑی برآمد. مزید جانیں گے مشتاق پٹا سے. جی بالکل، اس وقت میں موجود ہوں لودھرا کے میرامپور جنگل میں، اور یہاں پر جو محکمہ جنگلات کی ٹیم ہے انہوں نے بر وقت کارروائی کرتے ہوئے لکڑی چوری کرنے والے افراد کو رنگے ہاتھوں گرفتار کر لیا ہے، اور ان سے برآمد کی گئی لکڑی جلا رہی پولیس کے حوالے کر دی گئی ہے، جہاں پر مقدمہ درج کرنے کا پروسیس جاری ہے. میرے ساتھ رینج آفیسر محکمہ جنگلات شہزاد اعظم صاحب موجود ہیں، ان سے جانیں گے. جی میں ان دونوں اپنے سٹاف کو، اپنے پورے گورنمنٹ کے آفیشلز کو جنہوں نے ہمیں سپورٹ کیا ہے، اس میں شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں، اور ٹرائی کروں گا کہ اس کو مزید بہتری کی طرف لے کے جایا جائے گورنمنٹ آف پنجاب کے ویژن کے تحت. سب سے پہلے ہمیں جس چیز یہاں پہ فیس کرنا پڑ رہا ہے وہ ہے اویئرنیس. اگر ان لوگوں میں آ جائے تو میرے خیال میں اگر سیمینار منعقد کیا جائے یا اویئرنیس دی جائے ان کو کہ یہ جنگل ہے جو ہمارے لیے بہت بہتر ہے، ہماری آنے والی نسلوں کے لیے یہ بہت زیادہ ضروری ہے.
تو انشاءاللہ اس کو ہم لوگ اور زیادہ کنٹینیو کریں گے. جو آج کی کارروائی ہے اس کو میں ویل اپریشیٹ کرتا ہوں اپنے سٹاف کو بھی, اور یہ کوشش کریں گے ہم اس کو امپروو کریں اور آگے لے کے جائیں. جی بالکل, محکمہ جنگلات کے افسران کی جانب سے ایک مناسب کارروائی ہے جس میں لکڑی چوروں کو رنگے ہاتھوں گرفتار کیا گیا ہے. محکمہ جنگلات کے جو افسران ہیں ان کی جانب سے علاقہ کے جو لوگ ہیں ان سے بھی یہی درخواست کی جا رہی ہے کہ ملک کو سرسبز و شاداب بنانے کے لیے مزید درخت لگائیں, نہ کہ پہلے سے لگے درختوں کو کاٹا جائے. اس حوالے سے جلا رہی پولیس نے بھی کارروائی کا آغاز کر دیا ہے. جی مشتاق بیٹا, بہت شکریہ اپڈیٹ کرنے کے لیے. ای ٹینڈرنگ کی بدولت عوامی پیسہ کرپشن کی نظر ہونے سے بچانے کا عمل جاری. صوبائی وزیر مواصلات کا 64 اسکیموں کی ای ٹینڈرنگ کی بدولت 16 ارب 92 کروڑ کی بچت کا دعویٰ. جیل روز سابق کمشنر آفس میں ای ٹینڈرنگ کا انعقاد کیا گیا. ہائی وے کے نارتھ, سینٹرل اور ساؤتھ زون کی 64 اسکیموں کی ای ٹینڈرنگ کی گئی. مالک سہیب احمد بھرت کا کہنا تھا کہ ملک بھر سے 571 بڈرز نے ای ٹینڈرنگ کے پروسیس میں حصہ لیا. محکمہ CNW نے روڈ سیکٹر کی 64 اسکیموں کا تخمینہ 86 ارب 41 کروڑ 57 لاکھ لگایا ہے. بڈرز نے ان اسکیموں کی بولی 69 ارب 49 کروڑ روپے ای ٹینڈرنگز میں دی, جبکہ ای ٹینڈرنگ کی بدولت 16 ارب 92 کروڑ روپے کی بچت کی گئی. نارتھ زون کی 36, سینٹرل زون کی 13 اور ساؤتھ زون کی 15 اسکیموں کی ای ٹینڈرنگ کی گئی. محفوظ پنجاب کے تحت ملتان میں خصوصی روڈ سیفٹی مہم جاری. ایجوکیشن یونٹ سٹی ٹریفک کی جانب سے اسموک کے تدارک کے لیے تقریب. رکشہ یونین کے عہدیداران کی کثیر تعداد میں شرکت. اسموک سے بچاؤ کے لیے آگاہی بینرز لگائے گئے. انسپکٹر سہیل احمد نے آگاہی لیکچر دیا. مختلف پمفلٹس اور بروشرز تقسیم کیے گئے. اسموک کی روک تھام کی ترغیب دینے کے لیے آگاہی واک کا بھی انعقاد کیا گیا. بتا رہے ہیں آپ کو, محفوظ پنجاب کے تحت ملتان میں خصوصی روڈ سیفٹی مہم جاری. ایجوکیشن یونٹ سٹی ٹریفک کی جانب اسموک کے تدارک کے لیے تقریب. رکشہ یونین کے عہدیداران کی کثیر تعداد میں شرکت. اسموک سے بچاؤ کے لیے آگاہی بینرز لگائے گئے, جبکہ انسپکٹر سہیل احمد نے آگاہی لیکچر بھی دیا. مختلف پمفلٹس اور بروشرز تقسیم کیے. اسموک کی روک تھام کی ترغیب دینے کے لیے آگاہی واک کا بھی انعقاد کیا گیا. ملتان میں ایڈیشنل چیف سیکرٹری فواد ہاشم ربانی کا نئی سیکریٹریٹ بلڈنگ کے زون میں 6 قائم دفاتر کا دورہ. سیکرٹری سروس ساؤتھ پنجاب انجینئر امجد شعیب خان ترین بھی ہمراہ. ایڈیشنل چیف سیکرٹری فواد ہاشم ربانی کا کہنا تھا کہ زیر تعمیر سیکریٹریٹ کے دیگر زون میں بھی جلد مکمل کر لیے جائیں گے. قائم تمام ایڈمنسٹریٹو سیکرٹریز کی دفاتر نئی بلڈنگ میں منتقل کیے جائیں گے. تمام محکموں کے دفاتر ایک چھت تلے قائم ہونے سے محکموں کی کارکردگی میں اضافہ ہوگا. دفاتر کی مانیٹرنگ میں بہتری آئے گی. عوام کے مسائل جلد حل ہوں گے. ساؤتھ پنجاب سیکریٹریٹ کی عمارت خطے کے اثاثوں میں خوبصورت اضافہ ہے. ایڈیشنل چیف سیکرٹری کا IDEP کے انجینئرز کو بلڈنگ کے دیگر زون جلد مکمل کرنے کی ہدایت. فواد ہاشم ربانی کا PHA کو لینڈسکیپنگ کا کام جلد مکمل کرنے کا حکم. بتا رہے ہیں آپ کو, ملتان میں ایڈیشنل چیف سیکرٹری کا نئی سیکریٹریٹ بلڈنگ کے زون 6 میں قائم دفاتر کا دورہ. سیکرٹری سروس ساؤتھ پنجاب کی ہمراہ ترقیاتی کاموں کا جائزہ لیا. اسکول سربراہان اور اساتذہ پر سوشل میڈیا کے استعمال پر پابندی عائد. اسکول ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ نے مراسلہ جاری کر دیا. اسکول سربراہان اور اساتذہ کو سوشل میڈیا استعمال نہ کرنے کی ہدایت. وفاقی حکومت کے احکامات پر اسکول ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ نے نوٹیفیکیشن جاری کر دیا. اسکول ایجوکیشن کے مطابق حکومت پنجاب کے رولز 1966 کی خلاف ورزی پر کارروائی ہوگی. بتا رہے ہیں آپ کو, اسکول سربراہان اور اساتذہ پر سوشل میڈیا کے استعمال پر پابندی عائد. اسکول ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ نے مراسلہ جاری کر دیا. اسکول سربراہان اور اساتذہ کو سوشل میڈیا استعمال نہ کرنے کی ہدایت. ڈیرہ قاضی خان میں الیکشن کا میدان سج گیا. پریزائڈنگ افسران کی موجودگی میں ووٹنگ کا عمل جاری. UPI الیکشن میں 8 زون میں کل 19 نشستوں پر انتخاب ہو رہے ہیں. مزید ہمیں اپڈیٹ کریں گے بیورو چیف اقبال صادق. جی آگاہ کریے گا, کیا تفصیلات ہیں؟ جی بالکل, ڈیرہ غازی خان میں بھی پیوپا کا الیکشن آج ہو رہا ہے. ووٹنگ کا سلسلہ جاری ہے. صبح 9 بجے یہ سلسلہ شروع ہوا اور شام 5 بجے تک جاری رہے گا. تھوڑی ہی دیر باقی ہے شام کے 5 بجنے میں, اور جب یہ پولنگ کا عمل جو ہے وہ ختم ہو جائے گا. لیکن یہ جو عمل ہے یہ تھوڑا سا سست روی کا شکار. اب تک تقریباً جو 25 ووٹ ہیں وہ ابھی تک کاسٹ ہو سکے ہیں. جو یہاں کے پریزائڈنگ آفیسرز ہیں ان کے مطابق, تو میرے ساتھ یہاں پر وہ امیدوار بھی موجود ہیں جو اس الیکشن میں
हिस्सा ले रहे हैं। मेंबर ऑफ एग्जीक्यूटिव कमेटी की सीट पर ये इस वक्त हिस्सा ले रहे हैं, इनसे हम बात भी करते हैं। सर, सबसे पहले मुझे ये बताइएगा कि 5 बजने में अब थोड़ी देर बाकी है, लेकिन अभी जो वोट हैं वो उस तादाद में अभी तक नहीं आए जितने आ जाने चाहिए। तो आपको क्या लगता है 5 बजने तक सारे जो वोटर्स हैं वो अपना वोट कास्ट कर लेंगे या कुछ बाकी रह जाएंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फारूक अहमद जरवार मेरी एजेंसी का नाम है, ग्रीन फोर्ट। मैं डीजी खान जून से ताल्लुक़ रखता हूँ, क्योंकि डीजी खान जून एक जो है ना बहुत बड़े एरिया पे मुश्तमिल है, रहीम यार खान से लेकर बखर तक। ये प्यूपा के इलेक्शन हर 2 साल, पहले तो 1 साल बाद होते थे, अब 2 साल बाद होते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह डीजी खान जून में 76 वोट हैं, क्योंकि ये बहुत दूर एरिया से जो है ना दोस्तों ने आना है, लंच का टाइम भी है। इस सूरत हाल में अब अल्हम्दुलिल्लाह काफ़ी सारे दोस्त पहले तो कास्ट कर चुके हैं, क्योंकि 76 वोट्स हैं हमारे, इस टाइम 50+ वोट कास्ट हो चुके हैं। तो बाकी रहीम यार खान से दोस्त हैं, राजनपुर से हैं, जामपुर से हैं, कोट छुट्टा से, वो इंशाल्लाह करीब पहुंचने वाले हैं। मेरी कोशिश है, ये मेंबर CEC होता है, सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी का मेंबर, हम सेंटर में जाके, हमारा इस्लामाबाद प्यूपा ऑफिस है, लाहौर में है, कराची में है, हम अपने जितनी भी प्रमोटर बिरादरी है ओवरसीज़ पाकिस्तानियों के लिए जो वीज़ा प्रोसेस करते हैं, हम उसके लिए कोशिश यही होगी कि हम अपने प्रमोटर बिरादरी का जो भी हैडल है किसी वीज़े में, एम्बेसी में, खासकर आजकल कराची एम्बेसी में काफ़ी सारा जो है ना हमारे वीज़ों के लिए बहुत बड़ी हमारे प्रमोटर भाइयों को तकलीफ़ हो रही है, उसके लिए हम भरपूर किरदार अदा करते हैं। पाकिस्तानी हैं या वो तमाम शहरी जो बाहर के ममालिक में आते जाते हैं, उनके हर तरह के मसले हल करने के लिए इसके बाद फोकस